ने इसे उरुसुल मसाजिद बना दिया। उन्होंने शिमाल और मशरकी समतों में से ओ लाओ आला लाओ आला हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मस्जिद को इस्लामी मुआशरे में बुनियादी अहमियत हासिल है, जहां इबादत के अलावा दीगर समाजी अवामिल भी अंजाम पाते हैं। कुरान करीम ने इन अल्फाज में मस्जिद की अहमियत वाज़ेह की है। अल्लाह की मस्जिदों को वही लोग आबाद कर सकते हैं जो अल्लाह और रोज़े आखिर को माने और नमाज कायम करें, ज़कात दें और अल्लाह के सिवा किसी से न डरें। इन्हीं से ये तवक्को है कि सीधी राह चलेंगे। मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमराह ऊंटनी पर सवार तशरीफ लाए। ऊंटनी हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मकान के सामने रुकी। इस जगह बकौल हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की और उसके फौरी बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां मस्जिद तामीर करने का हुक्म दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो क़िता ज़मीन 2 यतीमों से खरीद लिया। खजूर के पत्तों और तनों से तामीर की गई 805 मुरब्बा मीटर के मुख्तसर रकबे पर वाक़े मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मसाजिद के डिजाइन के लिए एक मिसाल बन गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनफ्स नफीस इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा लिया। अल्लाह ताला ने मस्जिद नबवी को बुलंद मकाम अता फरमाया है, जहां उसकी रहमतों की बारिश होती और उसके बंदे हम वक्त अपने रब की इबादत में मशगूल रहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 7 हिजरी में मस्जिद नबवी में 2475 मुरब्बा मीटर की तौसी फरमाई। 17 हिजरी में हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्जिद में 1100 मुरब्बा मीटर की तौसी की। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 29 और 30 हिजरी के दौरान न सिर्फ ये कि 496 मुरब्बा मीटर की तौसी की, बल्कि सारी इमारत में मुनक्कश पत्थर लगवाए और सुतूनों को सीसे से मजबूत किया। मदीना मुनव्वरा के उस वक्त के गवर्नर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने हिदायत की कि मस्जिद की पुरानी इमारत को गिराकर असर नौ तामीर किया जाए और उसमें 2369 मुरब्बा मीटर की तौसी के लिए अतराफ के मकानात खरीद कर उन्हें मस्जिद में शामिल किया जाए। नई इमारत 3 साल की मुद्दत में 91 हिजरी में तैयार हुई, जिसमें गुंबद और 2 मीनार शामिल थे और दीवारों और छत पर तिलाई काम और निहायत उम्दा मीनाकारी थी। 161 हिजरी में खलीफा मोहम्मद बिन मंसूर उर्फ मेहदी ने मस्जिद को 2450 मुरब्बा मीटर की वसअत दी और पूरी इमारत को नक्शो निगार से आरास्ता किया। 1233 हिजरी में आले उस्मान से ताल्लुक रखने वाले सुल्तान महमूद ने मस्जिद के गुंबद को दोबारा तामीर कराया और 1255 हिजरी में उन्होंने गुंबद पर सब्ज रंग कराया, जिसकी वजह से वो गुंबद खिजरा कहलाता है। इसके बाद कई सदियों तक मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कोई बड़ी तौसी नहीं की गई, हत्ता कि 1265 हिजरी में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल मजीद खान ने इसे उरुसुल मसाजिद बना दिया। उन्होंने शिमाल और मशरकी समतों में मस्जिद को 1293 मुरब्बा मीटर तक तौसी देने का काम शुरू कराया। इस काम की तकमील में 13 बरस सर्फ हुए। मस्जिद हराम के बाद दूसरी मुकद्दस तरीन मस्जिद है, जहां वो दुनिया के कोने कोने से जियारत और इबादत के लिए हाजिर होते हैं। सुल्तान अब्दुल मजीद के बाद मस्जिद में किसी किस्म की तौसी या तब्दीली नहीं की जा सकी, अगरचे यहां आने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा होता रहा। लोगों की बढ़ती हुई तादाद के पेश नजर शाह अब्दुल अजीज सऊद ने 1368 हिजरी में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तौसी का फरमान जारी किया। 1370 हिजरी में उनके साहिबजादे और जानशीन शाह सऊद बिन अब्दुल अजीज ने तौसी के काम का संग बुनियाद रखा।
یہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں پہلی سعودی توسیع تھی۔ جو طواف روضائے اقدس کرے، محدود آلات اور مشینری کی قلت کی وجہ سے زیادہ تر کام ہاتھ سے ہی کرنا پڑا۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں توسیع کی ضرورت اتنی شدید تھی کہ یہ منصوبہ 5 برس میں ہی پائے تکمیل کو پہنچ گیا۔ اس توسیع سے ترکی کے عثمانی دور کی مسجد کا رقبہ دگنا ہو گیا اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں تبدیلیوں کے ایک جامع عمل کا آغاز ہوا۔ وجد کرتی ان ہواؤں کو سلام۔ فضائی سفر کا سلسلہ شروع ہونے کے بعد سے عازمین حج اور عمرہ کرنے والوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ شروع ہوا۔ 1375 ہجری میں عازمین حج کی تعداد 1 لاکھ تھی، جو 1390 ہجری میں 10 لاکھ ہوئی اور اس کے بعد کے عشرے میں 20 لاکھ تک جا پہنچی۔ بعض ماہرین کی پیشگوئی ہے کہ آئندہ عشرے میں عازمین حج کی تعداد 50 لاکھ ہو جائے گی۔ 1393 ہجری میں شاہ فیصل نے عازمین حج کی بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر شیڈ تعمیر کرانے کا حکم دیا، تاہم اس کا مستقل حل تلاش کیا جانا ابھی باقی تھا۔ جو مدینے کے گلی کوچوں میں 1402 ہجری میں خادم حرمین الشریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک مرتبہ پھر توسیع کرنے کا فرمان جاری کیا۔ خادم حرمین الشریفین کی ذاتی نگرانی میں 3 سال کے مطالعے اور جائزے کے بعد مسجد کی توسیع کا نقشہ تیار کر لیا گیا، جس کے نتیجے میں مسجد کو اس کے موجودہ رقبے کے مقابلے میں 5 گنا توسیع دینا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی مسجد کے مقابلے میں اس کی توسیع 100 گنا تھی۔ ان فقیروں 9 صفر 1405 ہجری کو خادم حرمین الشریفین نے اس عظیم الشان توسیع منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ گداؤں کو سلام۔ شاہ فہد نے منصوبے کی تکمیل کی مدت 6 سال مقرر کی۔ اس میں بہترین تعمیراتی سامان اور جدید ترین تعمیراتی طریقوں کے استعمال کا فیصلہ کیا گیا۔ خادم حرمین الشریفین کی خواہش تھی کہ ایک ایسا مرکز تیار کیا جائے جہاں عبادت گزاروں اور شہریوں کو بہترین سہولتیں اور خدمات فراہم کی جا سکیں۔ چنانچہ ایک ماسٹر پلان تیار کیا گیا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے پورے مدینہ منورہ کو مسجد میں شامل کر لیا گیا۔ صبح اور شاموں کو سلام۔ قدیم شہر صدیوں سے عازمین حج کی خدمت کر رہا تھا، لیکن ان کی بڑھتی ہوئی تعداد نے صورتحال کو پیچیدہ بنا دیا اور شہر میں جدید ترین سہولتوں کی فراہمی کے لیے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی توسیع بنیادی اہمیت کی حامل تھی۔ منصوبے کا پہلا کام قدیم عمارتوں کو منہدم کرنا تھا۔ منہدم کرنے کا تمام کام دھماکہ خیز مواد کے استعمال کے بغیر ہی مکمل کر لیا گیا۔ مٹی سے بنائے گئے روایتی مکان آسانی سے گرا لیے گئے، لیکن کنکریٹ سے تعمیر کی گئی جدید عمارتوں کو منہدم کرنے کا کام کہیں زیادہ مشکل اور خطرناک تھا۔ اس کا حل انجینئروں نے یہ نکالا کہ ایسی عمارتوں کی بنیادوں کو ایک خاص حد تک کمزور کر دیا جائے، جس کے بعد انہیں گرانا مشکل نہیں رہا۔ روز و شب تیرے دربار میں جو پڑھا کرتے روز عمارتوں کو گرانے اور ملبے کو صاف کرنے کے کام کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کی غرض سے اس عمل کو 24 گھنٹے جاری رکھا گیا۔
پیش کرتا ہے ظہوری. جب عمارتوں کو منہدم کرنے اور ملبے کی صفائی کا کام ہو رہا تھا تو اس بات کی پوری کوشش کی گئی کہ شہری سہولتیں اور روزمرہ زندگی کم سے کم متاثر ہو. پیش کرتا کار پارکنگ کے عارضی مقامات، سڑکیں اور پیدل چلنے والوں کے لیے فٹ پاتھ تعمیر کیے گئے تاکہ نمازی ہمیشہ آسانی اور سہولت کے ساتھ مسجد آ سکیں. کو سلام یا تعمیراتی کام کے تمام مرحلوں میں یہ امر بدستور ایک رہنما اصول رہا. تیرے در کی فضاؤں کو سلام. 17 محرم الحرام 1406 ہجری کو مسجد کی توسیع کے لیے بنیادوں کی کھدائی کے ساتھ ہی تعمیراتی کام کا آغاز ہو گیا. مسجد کے ارد گرد کا علاقہ صحرائی ریت کا ہونے کے باعث غیر مستحکم تھا اور عظیم الشان ڈھانچے کو سنبھالنے کے لیے بنیادوں کی تعمیر کی جدید ترین ٹیکنالوجی کی ضرورت تھی. عمارت کی بنیادوں میں وزن کو برداشت کرنے والے 8525 مضبوط ترین پائپوں کے استعمال کا فیصلہ کیا گیا. صحرائی زمین کی کھدائی بے حد دشوار تھی. بعض اوقات ٹھوس پتھریلی زمین تک پہنچنے کے لیے 54 میٹر تک کھدائی کرنا پڑی. تعمیراتی انجینئروں اور سروے کرنے والوں نے پوری منصوبہ بندی اور یکسوئی کے ساتھ اس کام کو انجام دیا. جو پڑھا کرتے ہیں کھدائی کے کام کے پہلے مرحلے میں فولادی کیسنگ کو زمین کے اندر ڈالا گیا. تیرے دربار میں جو پڑھا کرتے ہیں روز و شب. شافٹ جو ہی اندر پہنچی، دیو ہیکل مشینوں سے کھدائی کا عمل شروع ہو گیا. کام کے اس مرحلے میں زمین کی ٹھوس تہ میں کیمیائی مادے بڑی مقدار میں ڈالے گئے. کرتا ہے ظہوری ان سلاموں کو سلام پیش کر. مسجد کی پائیداری کے سلسلے میں کامیابی کے حصول کے لیے بڑی تعداد میں بھاری مشینوں کا استعمال کیا گیا. اس عمل کے دوران انجینئر زمین کی تہ کے نمونوں کا معائنہ کرتے رہے تاکہ اصل چٹانوں تک پہنچنے کے عمل کو یقینی بنایا جا سکے. وہ مقامات جہاں بھاری ساختوں، مثال کے طور پر نئے میناروں کی ضرورت تھی، وہاں جھٹکے برداشت کرنے والے جیکٹوں کے علاوہ فولاد کی کیسنگ بھی استعمال کی گئی. فولاد کی کیسنگ کی اندرونی اور بیرونی جگہوں پر کیمیائی مادے ڈالے گئے تاکہ نئی عمارت کو ہر قسم کے معائب سے محفوظ رکھا جا سکے. انتہائی مضبوط فولاد سے 12 میٹر طویل بیلن کی شکل کے پنجرے بنائے گئے. کی ٹھنڈی اصل پوزیشن کو سنبھالنے کی غرض سے ان پنجروں کو کنکریٹ کی مدد سے نصب کیا گیا. 12 میٹر کی لمبائی کی زمین کی تہ میں اتارنے کے بعد ویلڈنگ کر دی گئی. یا نبی قریب ہی واقع ایک پلانٹ میں 1 لاکھ مکعب میٹر کا کنکریٹ تیار کرنے کا عمل جاری تھا. توسیع منصوبے کے دوران ہر مرحلے کی مناسب انداز میں رہنمائی کی گئی. کو سلام جو پڑھا کرتے ہیں روز و شب تیرے. کنکریٹ کے معیار کی تصدیق کے لیے ستونوں میں الٹراسونک سینسر کا استعمال کیا گیا. جو پڑھا کرتے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی نئی عمارت کے وزن کو سنبھالنے کے لیے بہترین ستون تعمیر کیے گئے.
इस पूरी नई अजीम शान इमारत को मुस्तहकम बनाने का इन्हिसार कंक्रीट की कुव्वत और पायदारी पर था। इमारत का पूरा ढांचा सुतूनों का मरहून मिन्नत होता है। इस हॉल की बुनियाद में कंक्रीट के मुकाबले में फौलाद का इस्तेमाल ज्यादा किया गया है ताकि इस अजीमुशान ढांचे को बेहद मजबूत बनाया जा सके। पेश करता तहखाने और सुतून के लिए सरियों से तैयार किए गए अहम पिंजरों को बुनियादों से उठाए गए फौलादी टावर के साथ वेल्ड कर दिया गया। को सलाम या रसूल अल्लाह। तामीराती कारकुन दिन में 5 मरतबा अपना काम आर्जी तौर पर रोक देते और दीगर अफराद के साथ मस्जिद में नमाजें अदा करते। न सिर्फ ये कि पूरे तामीराती काम के दौरान मस्जिद में लोगों की आमद-ओ-रफ्त की सहूलत बरकरार रखी गई, बल्कि जब भी मुमकिन हुआ ज़ेर तामीर इमारत नमाजियों के लिए फराहम की गई। गुंबदे खिज़रा की ठंडी 5 शाबान 1409 हिजरी को मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौसी शुदा मगरिबी हिस्से में फर्श की भराई का काम अंजाम पाया। आसपास की इमारतों को मुनहदिम करने के काम के आगाज के 4 साल बाद बुनियादें पूरी तरह मुस्तहकम हो चुकी थीं और पुरशिको इमारती ढांचे के काम के लिए बुनियादी तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी थीं। इस अजीमुशान तामीराती काम के दौरान आखिरकार तामीर का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया गया और इस मरहले की तकमील के दूसरे दिन बारान रहमत मदीना मुनव्वरा में हुई। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसी का डिजाइन मिस्र के माहिर तामीरात डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने तैयार किया है। मुख्तलिफ रंगों के पत्थरों को आराइश के लिए इस्तेमाल किया गया। इतने अजीमुशान मंसूबे के लिए मुनासिब तादाद में पत्थरों की फराहमी की गरज से अगर रिवायती तरीके इख्तियार किए जाते तो 15 साल सर्फ होते। तामीराती शेड्यूल के मुताबिक एक ऐसा मैकेनिकी तरीका दरकार था जिसकी बदौलत पत्थर 2 साल के अंदर दस्तयाब हो जाएं। या रसूल अल्लाह। इस जरूरत को पूरा करने की गरज से तामीराती मकाम से 20 किलोमीटर दूर दुनिया में मसनूई पत्थरों की सबसे बड़ी फैक्ट्री कायम की गई। की फज़ाओं को सलाम। पूरे सऊदी अरब से मुख्तलिफ रंगों के पत्थरों को हासिल करके उन्हें तोड़ा गया और उन्हें एक खास अमल के जरिए सीमेंट में शामिल किया गया। तामीराती काम के लिए मुतअद्दिद अक़साम के पत्थरों की जरूरत थी। बाज पत्थरों को नस्ब करने के लिए 1 से ज़ायद मरतबा काटना पड़ा। आमेजे को पूरी तरह यकजा करने और हवा के बुलबुले खत्म करने के लिए बेहद एहतियात से काम लिया गया। पूरी गुंजाइश के साथ काम करते हुए फैक्ट्री में यौमिया 750 पत्थर तैयार किए गए। मजमूई तौर पर 5 लाख पत्थर बनाने थे। इनमें से बाज को आराइशी सुतूनों में नस्ब करना था। सलाम। माहिर कारीगर जिप्सम पर नक्शो निगार कंदा करते रहे। नक्शो निगार को नेगेटिव अंदाज में कंदा किया गया ताकि पत्थर पर उनका असल नक्श तैयार हो सके। जो तवाफे रोज़ाए अक़दस कर